बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दोस्तों ने रिक्वेस्ट की थी कि अभी रिसेंटली बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन ने तहसीलदारी के कुछ वैकेंसीज़ एडवर्टाइज़ किए थे। तो दोस्तों ने कहा कि इस हवाले से आप हमें गाइड करें कि इस एग्ज़ाम की हम किस तरीके से तैयारी करें। तो आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो तहसीलदारी एग्ज़ाम के हवाले से होगा कि इसकी प्रिपरेशन किस तरीके से करनी है। सबसे पहले तहसीलदार का जो एग्ज़ाम होता है उसके पैटर्न को थोड़ा समझते हैं। इस एग्ज़ाम में दो पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है इंग्लिश का और दूसरा होता है जनरल नॉलेज एंड पाकिस्तान स्टडीज़ का। हर पेपर का 100 मार्क्स होते हैं। पहला हमारा जो पेपर है इंग्लिश के पेपर में हमारे पास 4 मेन एरियाज़ है, 4 मेन एरियाज़ हैं जिन्हें हमने तैयार करना है। सबसे पहले हमारे पास है एसे। इसमें तहसीलदार के एग्ज़ाम में शॉर्ट एसेज आते हैं। जैसे आप जो पेपर का थोड़ा सा छोटा सा स्क्रीनशॉट मैंने जो शेयर किया है, इसमें लिखा गया है कि 400 से 450 वर्ड्स आपने इनमें से किसी भी एसे पर लिखना है। तो इस एग्ज़ाम में तमाम के तमाम शॉर्ट एसेज आएंगे। जैसे 2016 में जो पेपर आया था, इसमें एसेज कुछ इस तरीके से थे: फ्रीडम इज़ द ग्रेटेस्ट बॉन्डेज, डेमोक्रेसी विदाउट डिसिप्लिन इज़ मीनिंगलेस, स्वीट आर द यूजेस ऑफ एडवर्सिटी, हैबिट इज़ द सेकेंड नेचर। इस हवाले से आप जैसे मैंने यहाँ पे शेयर किया हुआ है कि सन्ड्री रिफ्लेक्शन, ये मंजूर मिर्ज़ा साहब ने लिखी हुई है। ये बुक बहुत ही क्वालिटी की बुक है, आप इससे कंसल्ट कर सकते हैं इस तहसीलदार की तैयारी के लिए। और साथ ही साथ में नेट में आप शॉर्ट एसेस क्वालिटी के सर्च कर सकते हैं, उससे भी आपको बेहतरीन आइडिया होगा कि शॉर्ट एसे को किस तरीके से पेपर में लिखना है। सेकेंड जो दूसरा मेन क्वेश्चन होता है वो होता है प्रेसे राइटिंग। प्रेसे राइटिंग के 25 मार्क्स होते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट है प्रेसे राइटिंग को सीखना। प्रेसे राइटिंग के लिए आपने बहुत ही लाजमी है कि जब आप कमीशन के किसी एग्ज़ाम में अपेयर होना चाहते हैं तो प्रेसे और ऐसे किसी भी क्वालिटी टीचर से आपने सीखना है। तो जो भी क्वालिटी टीचर आपकी एरिया में अवेलेबल हो उससे आप कंसल्ट कर लें। और साथ ही साथ यहाँ पे मैंने एक बुक शेयर की है जिससे आप क्वालिटी की प्रैक्टिस कर सकते हैं। वो बुक है, यहाँ पे मैंने लिखी हुई है, आर डिलन। ये बुक है मार्केट में इजीली अवेलेबल है, जो आप कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये बुक आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा। थर्ड मेन एरिया हमारे पास है इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेशन। ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन होगा। इसके लिए बेस्ट तरीक़ाकार ये है कि आपने हर रोज़ एक पैराग्राफ इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट करना है। इसका बेस्ट तरीक़ाकार ये है कि न्यूज़पेपर, उर्दू का कोई भी न्यूज़पेपर, उससे कोई भी स्टेटमेंट आप उठा सकते हैं और उससे ट्रांसलेट करने की कोशिश करें। जब तक एग्ज़ाम आता है, एग्ज़ाम 2 महीने बाद होता है, 4 महीने बाद होता है, 6 महीने बाद होता है, इसको आपने डेली बेसिस पर करना है ताकि आपको ट्रांसलेशन करने में आसानी हो। जो वर्ड्स होते हैं जो आप अचानक ट्रांसलेशन करते हैं तो उसको रिकॉल करने में काफ़ी मसला होता है। जब आप डेली बेसिस पे ये प्रैक्टिस करेंगे तो आप आसानी से अपने वर्ड्स को रिकॉल कर सकते हैं। और मेरे पुराने लेक्चर्स में मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी शेयर किया हुआ है। अगर आप मुझसे चेक करवाना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर ये भिजवा सकते हैं। चौथा मेन एरिया इंग्लिश के पेपर का है उर्दू टू इंग्लिश ट्रांसलेशन। जैसे मैंने आपको आइडिया भी दिया था कि कोई भी उर्दू का न्यूज़पेपर, उससे आप कोई स्टेटमेंट उठा ले, उसे आप इंग्लिश में ट्रांसलेट कर ले, तो ये आपके इस दोनों एरियाज़ को कवर करेगा। इंग्लिश के पेपर में टोटल ये 4 किस्म के सवालात आते हैं। अभी तक जितने एग्ज़ाम्स हुए हैं तहसीलदारी के, इन 4 सवालों से कोई 5वां सवाल अभी तक नहीं आया। ये इसका इंग्लिश के पेपर का पैटर्न है। अब आते हैं जनरल नॉलेज और पाकिस्तान स्टडीज़ की तरफ। इस पोर्शन पर आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
اس میں مختلف جو امپورٹنٹ ایریاز ہیں وہ ایریاز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں. اس میں 2 پارٹس ہیں. پہلا پارٹ جرنل نالج کے مختلف ایریاز سے آتا ہے اور دوسرا ہوتا ہے پاک اسٹڈیز کا. پہلا جو پورشن ہمارے پاس ہے اس میں ہے کہ پہلا جو ایریا آپ نے تیار کرنا ہے ورلڈ میں جو امپورٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں جیسے یونائٹڈ نیشن ہو گیا, نیٹو ہو گیا, OIC ہو گیا, سارک ہو گیا, شنگھائی کوپریشن آرگنائزیشن ہو گیا. اس قسم کے کچھ جو ورلڈ آرگنائزیشنز ہیں یہ آپ نے تیار کرنے ہیں. اس کے بعد دوسرا امپورٹنٹ ایریا ہے سائنٹیفک ریزننگ. سائنٹیفک ریزننگ آپ نے تیار کرنی ہے. ایبریویشنز کسی بھی لیٹسٹ کرنٹ افیئر کا جو کوئی بھی بک ہو اس سے آپ یہ ایبریویشنز تیار کر سکتے ہیں. ایبریویشنز کے ساتھ ساتھ ایکرونائمز بھی آتے ہیں, ان کو بھی آپ نے تیار کرنا ہے. فورتھ ہمارے پاس ہے انوینشن اینڈ ڈسکوریز. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تحصیلداری کے پیپرز میں کئی مرتبہ یہ سوال آیا ہے. ڈفرینسز آپ نے سیکھنے ہیں, جیسے روم اور ریم میں کیا ڈفرینس ہے, ٹھیک اس طریقے کے ڈفرینسز آپ نے سیکھنے ہیں. ورلڈ انٹیلیجنس ایجنسیز, ٹاپ کے جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہے اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے. بیلنس ڈائٹ آپ نے مکمل سیکھنا ہے. وائی ان نیوز, ابھی یہ مہینے سے جیسے رشیا یوکرین وار کے حوالے سے جو نیوز میں چل رہا ہے, یہ اس حوالے سے چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ نے نیوز میں دیکھنی ہے اور اسے پین ڈاؤن کرنا ہے اپنے نوٹ بک میں. اس کے بعد میئرمنٹ یونٹس, یہاں تک تو ہو گیا یہ جرنل نالج کا ایریا. اور پاک افیئر کے آبجیکٹیوز یہ آپ نے کمپلیٹلی تیار کرنے ہیں. اس کے بعد 11 نمبر پہ ہمارے پاس آتا ہے اسلامک آبجیکٹیوز. 2016 میں جو پیپر ہوا تھا اس میں جرنل نالج کے پیپر میں اسلامیات کے آبجیکٹیوز بھی آئے تھے. تو اسلامیات کے جو آبجیکٹیوز کو بھی آپ نے ریوزٹ کرنا ہے, کوشش کرنا ہے جو امپورٹنٹ ایونٹس اسلامک ہسٹری میں ہوئے ہیں انہیں آپ نے یاد کرنا ہے تاکہ ایگزام میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکے. کیپٹل کرنسی یہ یاد کرنا ہے, اور جس ملک کے کیپٹل اینڈ کرنسیز کو آپ یاد کر رہے ہیں ان کے ساتھ ان کا ریلیجن, اور کوشش یہ کرنا ہے کہ وہ ملک کس کنٹیننٹ میں ہے, اسے آپ نے یاد کرنا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے ورلڈ ایئر لائنس. ورلڈ ایئر لائنس کے بارے میں آپ کے پاس انفارمیشن ہونی چاہیے. ورلڈ کی جو نیوز ایجنسیز ہے کچھ اسپیسیفک امپورٹنٹ نیوز ایجنسیز بھی آپ یاد کر لیں. ٹرمینالوجیز جیسے ہمارے پاس ہے پولیٹیکل, اکنامک, سوشل, جغرافیکل, یہ ٹرمز بھی آپ نے یاد کرنے ہیں. بکس اینڈ اتھرس یہ آپ نے یاد کرنے ہیں. ایور لیٹسٹ اس حوالے سے جس میں آلموسٹ یہ ایریاز تمام موجود ہیں. اس بک کو میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں آپ یہ بک پرچیز کر لیں, یہ آپ کو کافی ہیلپ آؤٹ کرے گا. باقی آپ کے پاس اگر کوئی اور کوالٹی کا مٹیریل ہے تو بیسٹ ہے. سیکنڈ پارٹ جرنل نالج اور پاکستان اسٹڈیز کے حوالے سے جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ جرنل نالج میں اگر کچھ کمی بیشی آپ سے ہو جائے تو اس ایریے کو اگر آپ اچھی طریقے سے تیار کر لیں تو آپ کے اس پیپر میں اچھے مارکس آ سکتے ہیں. پہلا ہمارے پاس ہے پاکستان اسٹڈیز. پاکستان اسٹڈیز کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے, اور آلموسٹ جو اسٹوڈنٹس کا یہ تحصیلدار وغیرہ کی یا کمیشن کی جو تیاری کرتے ہیں ان کا پاک افیئرس پر گرپ ہونا بہت ہی لازمی ہوتا ہے. تو پاک اسٹڈیز کو آپ نے اچھے طریقے سے تیار کرنا ہے. پاکستان کے بارے میں پاکستان کے کرنٹ ایشوز کے بارے میں آپ کے پاس انفارمیشن ہونی چاہیے, ریجنل ایشوز کے بارے میں اور انٹرنیشنل ایشوز پر آپ کا اچھا خاصا گرپ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو نائبرنگ کنٹریز ہے انکلوڈنگ US ہو گیا, اس کے ساتھ ابھی رشیا کے ساتھ ریسنٹلی کچھ ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں, ان کے نیبرز کے ساتھ آپ کے پاس لیٹسٹ انفارمیشن ہونی چاہیے تاکہ اگر ان حوالے سے کوئی ٹاپک آپ کے پاس آ جائے تو آپ اچھے طریقے سے اٹیمپٹ کر سکیں. تو تھینک یو ڈیئر ویورز, یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. بیسٹ آف لک ٹو آل آف یو. انشاءاللہ کل پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.